बल्तिस्तान में इंतखाबात के दौरान 23 हलकों में पोलिंग का आगाज हो गया, जो शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी और नून लीग में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। गिलगित बल्तिस्तान में 1160 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 7,45,361 वोटर्स हक के राय दही इस्तेमाल करेंगे। 24 में से 23 हलकों में वोटिंग जारी है। एक हलके में उम्मीदवार के इंतकाल के बाद इंतखाबात 23 नवंबर को होगा। कई हलकों में आजाद उम्मीदवार भी मजबूत हैं, जबकि 4 खातीन मैदान में हैं। मुआवने खसूसी वजीर आला पंजाब फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, अवाम आज वोट की पर्ची के जरिए नए गिलगित बल्तिस्तान की बुनियाद रखने जा रहे हैं। एहसास महरूमी का खात्मा, इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकली और हकदार तक उसका हक पहुंचाना अव्वलीन तरजीह होगा। शफाफ इंतखाबात गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की और खुशहाली पर मोहर सब करेंगे। वजीर इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, अवाम आज वोट की पर्ची के जरिए नए गिलगित की बुनियाद रखने जा रहे हैं। एहसास महरूमी का खात्मा, इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकली और हकदार तक उसका हक पहुंचाना अव्वलीन तरजीह होगी। शफाफ इंतखाबात गिलगित की तरक्की और खुशहाली पर मोहर सब करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज की अपोजिशन पर शदीद तनकीद। कहते हैं अपोजिशन के रहनुमा ऐसी तकरीर और बयानात दे रहे हैं जिससे लगता है कि उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लिया है। अब इसे धांधली का नाम दिया जाएगा। सख्त तनकीद की गई है। वज़ीर इत्तलात वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि अपोजिशन हार चुकी है और अब इसे धांधली का नाम देगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज की अपोजिशन पर शदीद तनकीद। कहते हैं अपोजिशन के रहनुमा ऐसी तकरीर और बयानात दे रहे हैं जिससे लगता है कि इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है। अब इसे धांधली का नाम दिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, अपोजिशन का आगाज भी मायूस रहा और अंजाम भी इंतहाई मायूस को नजर आ रहा है। अवाम में पजीराई न मिलने से अपोजिशन को नोश्ता दीवार पढ़ लेना चाहिए था। अपोजिशन ने शुरू दिन से ही मनफी सियासत करके अपनी रही सही साख भी खत्म कर ली है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, अपोजिशन का आगाज भी मायूस रहा और अंजाम भी इंतहाई मायूस को नजर आ रहा है। अवाम में पजीराई ना मिलने से अपोजिशन को नोश्ता दीवार पढ़ लेना चाहिए। अपोजिशन ने शुरू दिन से मनफी सियासत करके अपनी रही सही साख भी खत्म कर दी है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान अज़मा बुखारी कहती हैं, नए पाकिस्तान और तब्दीली के मजे कौम ने चख लिए हैं। खुदारा ऐसा नया गिलगित बल्तिस्तान हमें नहीं चाहिए। गिलगित में सिर्फ हर तरफ शेर शेर और शेर ही होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अज़मा बुखारी कहते हैं कि तब्दीली के मजे आवाम ने चख लिए हैं। गिलगित बल्तिस्तान में ऐसी तब्दीली नहीं चाहिए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान अज़मा बुखारी कहती हैं, नए पाकिस्तान और तब्दीली के मजे कौम ने चख लिए हैं। खुदारा ऐसा नया गिलगित बल्तिस्तान हमें नहीं चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान में सिर्फ हर तरफ शेर शेर और शेर ही होगा। पाकिस्तान में लापरवाही और बेएहतियाती कोरोना ने खतरे की घंटियां बजा दी। 24 घंटों में मजीद 32 मरीजों का इंतकाल। अमवात की तादाद 7,141 हो गई। मजीद 2,443 अफराद में कोरोना की तशखीस। 3,56,904 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। 26,538 मरीज जेर इलाज हैं। कोरोना की दूसरी लहर से सूरत हाल तशवीशनाक हो गई। NCOC के आदादोशुमार के मुताबिक 2,443 नए मरीज सामने आए हैं। मुल्क भर में 3,56,904 शहरी मुतासिर हैं, जबकि एक्टिव केसेस की तादाद 26,538 हो गई। सूबा सिंध के बाद पंजाब कोरोना से ज्यादा मुतासिर है, जिसके बाद KP और इस्लामाबाद में कोरोना के मरीज मौजूद हैं। 1,54,738 मरीज सिंध, पंजाब में 1,09,993, खैबर पख्तूनख्वा में 41,990, बलूचिस्तान 16,393, जबकि आजाद कश्मीर में मरीजों की तादाद 5,349 है।
گلگت میں کورونا سے متاثرہ افراد 4,447 اور اسلام آباد میں 23,954 ہے۔ NCOC کے مطابق کورونا سے ہونے والی اموات کا تعلق بھی سب سے زیادہ سندھ میں ہے۔ پنجاب میں 2,471، خیبر پختونخوا میں 1,309، بلوچستان میں 156، گلگت بلتستان میں 53 اور آزاد کشمیر میں جاں بحق افراد کی تعداد 119 ہے، جبکہ اسلام آباد میں 255 افراد موت کا شکار ہوئے۔ دنیا بھر میں کورونا سے 13,18,000 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ 5,43,00,000 مریض۔ امریکہ میں 2,51,000، برازیل میں 1,65,673، بھارت میں 1,29,000، میکسیکو میں 98,000، روس میں 32,834 اور سعودی عرب میں 5,441 اموات۔ دنیا بھر کورونا کے باعث سب سے زیادہ کیسز اور اموات امریکہ میں رجسٹر ہوئی ہیں۔ امریکہ میں کورونا سے 2,51,256 اموات اور 1,12,26,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ بھارت کورونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اموات کی تعداد 1,29,674 اور 88,14,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے۔ برازیل میں کورونا سے ہونے والی اموات کی مجموعی تعداد 1,65,673 اور 58,48,000 سے زائد افراد متاثر ہے۔ فرانس میں 19,54,000 سے زائد افراد متاثر اور 44,246 جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ روس میں 19,03,000 سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں اور اموات کی مجموعی تعداد 32,834 ہو چکی ہے۔ اسپین میں 14,92,000 سے زائد افراد متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ 40,769 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ارجنٹینا میں بھی 13,04,000 سے زائد افراد متاثر اور 35,307 ہلاک ہوئے ہیں۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، سردی کی شدت میں اضافہ۔ وسطی پنجاب، گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں بارش، جبکہ گلگت، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ اسور کے بالائی علاقوں میں برفباری کے باعث منی مرگ اور دیوسائی جانے والے راستے بند ہو گئے ہیں۔ ملک بھر میں بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ لاہور میں بھی شدید بارش ہو رہی ہے، جس کے بعد موسم سہانا ہو گیا ہے۔ سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ وسطی پنجاب، گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں بارش، جبکہ گلگت، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں پہاڑوں پر برفباری کا امکان ہے۔ اسور کے بالائی علاقوں میں برفباری کے باعث راستے بند ہو چکے ہیں، جبکہ لاہور میں بھی شدید بارش ہو رہی ہے، جس کے بعد موسم سرد ہو گیا اور سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا اور موسم سہانا ہو گیا۔ وزیر خارجہ اور DGISPR نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت سی پیک کو سبوتاژ کر رہا ہے۔ منصوبوں کو نشانہ بنانے کے لیے 700 ارکان کی بھارتی ملیشیا تیار کی گئی ہے۔ ملیشیا سیل کو براہ راست بھارتی وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں، جس کے لیے 80 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ شاہ محمود قریشی بولے، تخریب کاری کے کئی بھارتی منصوبے سیکیورٹی اداروں نے ناکام بنائے۔ سی پیک کی حفاظت کے لیے بھی پاکستان کے جوان تیار ہیں۔ ہماری اطلاعات کے مطابق آئندہ آنے والے مہینوں میں، یہ مہینہ جو چل رہا ہے نومبر کا، دسمبر کا، یہ پاکستان کے اندر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کو اپ سکیل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اور ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ ان کی ایجنسیز اور ان کے جو کلیبوریٹرز ہیں، سہولت کار ہیں، ان کے درمیان کم از کم 4 نشستیں ہو چکی ہیں اور یہ فوکس کریں گے پاکستان کے بڑے شہروں پر، کراچی پر، لاہور پر، پشاور پر اور دیگر بھی ہو سکتے ہیں۔ ہمارے پاس irrefutable ایویڈنس موجود ہے، ناقابل تردید شواہد موجود ہیں کہ را اور DIA جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، یہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کو فائنینس کر رہی ہیں، دہشت گردوں کو ٹرین کر رہی ہیں، ان کو ہاربر کرتے ہیں اور ٹیررزم کو پروموٹ کرنے میں عملی اقدامات اٹھا رہی ہیں، اور مقصد وہی اسٹیٹ ٹیررزم اور انسٹیبلٹی۔ یہ جو ڈوسیئر ہے جو کمپائل کیا گیا ہے، یہ ریویل کیا کرتا ہے، میں اس پہ بھی آؤں گا، اور اس کے جو ہندوستان کے آبجیکٹیوز ہیں وہ کیا ہے۔ میں 3 آبجیکٹیوز کا ذکر کرنا چاہوں گا۔ ان کا پہلا آبجیکٹیو ہے پاکستان کی جو امن کی طرف پیش رفت ہے اس میں خلل ڈالنا۔ دہشت گردوں کو، دہشت گردی کو شکست دینے میں آپ کو کامیابی ہوئی
और अमन की तरफ अब आगे बढ़ रहे हैं, ये इनको हजम नहीं हो रहा। DGISPR भारतीय एजेंसी और दहशतगर्दों के रवाबित के ऑडियो और वीडियो सबूत सामने ले आए। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि सहूलतकार डॉक्टर अल्लाह नजर के 17 ऑडियो क्लिप्स पकड़े हैं। भारत दहशतगर्दी के 87 कैंप चला रहा है, जिसमें से 66 तरबीती कैंप अफगानिस्तान में है। भारत ने हाल ही में 30 दाइश दहशतगर्दों को पाकिस्तान मुंतकिल किया है। Funding of terrorism, weapons and equipment support to terrorists, terrorist training, and different terrorist incidents and activities that they've sponsored. The recent upsurge in the violence in Pakistan is a direct consequence of India's intensified engagements with all brands of terrorists, subnationalists and dissidents. After unification of Tehreek-e-Taliban Pakistan with its breakaway factions Jamaat-ul-Ahrar and Hizb-ul-Ahrar in August 2020, that organization is being shown on the screen right now, India has been endeavoring to establish a consortium of Tehreek-e-Taliban Pakistan with proscribed dissident groups of Balochistan, that is BLA, BLF and BRA. And these investigations confirm RAW's direct involvement in these terrorist incidents. BLA and BLF, they launched attack at Pearl Continental Hotel in Gwadar on 11th of May 2019, in which 4 terrorists were killed, whereas 5 innocents were martyred. RAW officer Anurag Singh planned the attack, wherein $0.5 million were allocated by RAW for this attack. You can see some details flashed on the screen. I'll just explain them. Attacker Hamal Nawaz used an Afghan phone number and was in contact with an Indian phone number during the attack. Attack was masterminded by Dr. Allah Nazar and Aslam Achu. Both the individuals traveled to India on fake Afghan passports. Aslam Achu remained admitted in Indian hospital. You can see a picture of his in one of those hospitals, while he traveled under the cover name of Abdul Hamid. His passport, having double entry visa stamped in India, can also be seen in the picture. Dr. Allah Nazar also traveled to India on fake documents under the cover name of Haji Nabi. Dr. Allah Nazar is the main conduit between various BSNs and RAW handlers. स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से वफाकी वजीर खजाना हफीज शेख, वफाकी वजीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह और स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने मुलाकात की। चौधरी शुजात हुसैन की सेहत बारे दरियाफ्त किया और उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की गई। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात में मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के मोड़ पर तबादला ख्याल किया गया। चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि माहिर डॉक्टरों की टीम बहुत अच्छे तरीके से चौधरी शुजात हुसैन की देखभाल कर रही है। इंशाल्लाह वो बहुत जल्द सेहतयाब होकर जल्द घर वापस आ जाएंगे। वफाकी वजीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर एजाज शाह का कहना था कि चौधरी शुजात हुसैन एक मंजे हुए और नफीस सियासतदान हैं। मुश्किल वक्त में चौधरी शुजात हुसैन की मुशावरत से बहुत आसान हल निकल आते थे। स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली अब्दुल कुद्दूस बजिंजो का कहना था कि चौधरी शुजात हुसैन पाकिस्तान का सासा हैं। मौजूदा सियासी हालात में उनकी बसीरत की अशद जरूरत है। लाहौर के मकामी होटल में मिस पाकिस्तान की प्री लॉन्चिंग तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में मॉडल्स ने खूबसूरत अंदाज में पाकिस्तान के हर कल्चर को नुमाया करते हुए और उसे मलबूसात ज़ेबतन किए। देखते हैं शजरुद्दीन की ये रिपोर्ट। लाहौर
لاہور کے مقامی ہوٹل میں مس پاکستان تعریفی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں فیشن سے وابستہ افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں موجود فیشن انڈسٹری سے وابستہ افراد نے نوجوان نسل کی فیشن انڈسٹری میں دلچسپی کو دیکھتے ہوئے ان کے فن کی حوصلہ افزائی کی۔ فیشن انڈسٹری جہاں پاکستان میں کامیاب ہوئی، وہاں دنیا میں بھی اپنی ثقافت کو اجاگر کیا۔ تقریب میں مس پاکستان مقابلہ جیتنے والی ماڈلز کو پہنائے جانے والے سونے کے تاج کی بھی رونمائی کی گئی۔ میں یہ سوچ کے آئی ہوں کہ یہ جو انہوں نے پلیٹ فارم یا جو ایونٹس یہاں پہ آرگنائز کیا ہوا ہے، تو یہ ہر سال یہ ایونٹ ہونا چاہے تاکہ ہمیں جو ہے پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع مل جائے اور جو ہم اپنے کلچر کو پروموٹ کریں اور جس میں جو ٹیلنٹ ہو وہ پروموٹ کریں۔ بہت اچھا فیل کر رہے ہیں اور بہت مزہ آ رہا ہے، ساتھ میں انجوائے بھی کر رہے ہیں، ساتھ میں کام بھی کر رہے ہیں۔ خواب تو ساری باتیں چلتے ہی رہتے ہیں، کوئی بھی خواب جب آپ کا پورا ہو جاتا ہے آپ کو نیکسٹ خواب کا جو ہے مطلب وہ ہوتا ہے نا۔ مس پاکستان کا ایک ٹائٹل ہے، سلوگن ہے، یہ فرسٹلی جو ابھی انٹروڈیوس کروایا انہوں نے، اور مجھے لگتا ہے یہ ایک بہت اچھی چیز ہے۔ اس طرح جو نیو فریشلی ماڈلز ہیں یا پرانی ماڈلز بھی ہیں، ان کے لیے ایک نئی اپرچونیٹی ہے۔ اچھا محسوس کر رہی ہوں، ایسا پلیٹ فارم ہر کسی کو نہیں ملتا اور ایسا پلیٹ فارم ملنا بہت مشکل ہے۔ اچھی بات ہے انہوں نے ایسی لانچنگ کی ہے کہ ایک جو لڑکی بننا چاہتی ہے کچھ، وہ اپنے کر سکتی ہے کام یہاں پہ۔ ابھرتی ہوئی نئی ماڈلز کا کہنا تھا کہ ہمارا خواب ہے کہ ماڈلنگ میں نام پیدا کریں اور مس پاکستان کا ٹائٹل اپنے نام کر سکیں۔ کیمرہ مین ابو بکر کے ساتھ شجر الدین، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ سعودی عرب میں قرآن مجید فرقان حمید کے پہلے پنجابی ترجمے کی رونمائی کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں علماء کرام اور کمیونٹی ممبران نے شرکت کی اور ماں بولی پنجابی زبان میں قرآن مجید کے ترجمے کو سراہا اور کہا کہ اس سے قرآن مجید کو مزید سمجھنے میں آسانی ممکن ہوگی۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں منعقد ہونے والی تقریب میں مقررین نے کہا کہ قرآن مجید کا اب تک بے شمار زبانوں میں ترجمہ ہو چکا ہے، تاہم پنجابی زبان میں پہلی بار ترجمہ اپنی نوعیت کی پہلی کاوش ہے، جو یقیناً لائق تحسین ہے، کیونکہ برصغیر میں صوفیاء کرام نے پنجابی زبان میں ہی زیادہ تر اسلام کی ترویج کا فریضہ سر انجام دیا، اور آج 60% لوگ پاکستان میں پنجابی بولتے اور سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ پنجابی دنیا کی نویں بڑی زبان کے طور پر جانی جاتی ہے، اس لیے پنجابی زبان میں قرآن مجید کا ترجمے سے اسلامی تعلیمات کو مزید فروغ حاصل ہوگا۔ بلٹن میں ویلکم بیک۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ امریکہ کے نئے قائم مقام وزیر دفاع کرسٹوفر نے افغانستان اور عراق میں تعینات امریکی فوجیوں کی جلد واپسی کا اشارہ دے دیا ہے۔ وزارت دفاع کرسٹوفر ملر کا کہنا تھا کہ تمام جنگیں ختم ہوں گی۔ امریکہ القاعدہ کو شکست دینے کے لیے پرعزم رہا، جنگوں کا خاتمہ سمجھوتا اور ساتھ مانگتا ہے۔ ہم نے چیلنجز کا مقابلہ کیا، اپنا سب کچھ دیا، اب وقت گھر واپسی کا ہے۔ کرسٹوفر ملر کہتے ہیں کہ اب گھر واپسی کا وقت ہے، ہم نے القاعدہ کا مقابلہ کیا اور اسے شکست دی۔ وزارت دفاع کرسٹوفر ملر کا کہنا تھا کہ تمام جنگیں ختم ہوں گی، امریکہ القاعدہ کو شکست دینے کے لیے پرعزم رہا ہے، جنگوں کا خاتمہ سمجھوتا اور ساتھ مانگتا ہے۔ ہم نے چیلنجز کا مقابلہ کیا، اپنا سب کچھ دیا، اب گھر واپسی کا وقت ہے۔ فلپائن میں سمندری طوفان وامکو کے باعث 53 افراد ہلاک ہو گئے، 4 لاکھ افراد اپنے گھر چھوڑ کر محفوظ مقامات پر منتقل ہو گئے۔ تیز ہواؤں، سیلاب اور مٹی کے تودے گرنے سے مزید 22 افراد لاپتہ ہو گئے ہیں۔ یہ طوفان فلپائنی علاقوں سے ٹکرایا، جس کے بعد سے ملک کے شمالی علاقوں میں نظام زندگی درہم برہم ہو کر رہ گیا ہے۔ دارالحکومت منیلا اور آس پاس کے علاقے بھی شدید متاثر ہوئے ہیں۔ 4 لاکھ افراد اپنے گھر چھوڑ کر محفوظ مقامات پر پناہ لینے پر مجبور ہوئے ہیں۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان امن معاہدہ طے پانے کے بعد متنازع علاقے سے آرمینیائی باشندوں کے انخلاء کا عمل شروع ہو گیا ہے، اور مقامی آرمینیا نے باشندوں سے آذربائیجان کی فوج کے آنے سے پہلے اپنے گھروں کو خود آگ لگا دی ہے۔ امن معاہدے کے مطابق متنازع علاقے میں موجود آرمینیا کے باشندوں کو 1 ہفتے سے بھی کم وقت میں علاقہ خالی کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ علاقے کا کنٹرول آذربائیجان کو دینے کے خلاف آرمینیا سمیت ناگورنو کاراباخ کے مقامی افراد کا احتجاج بھی جاری ہے۔ دوسری جانب عوام آرمینیا کے وزیر اعظم کے خلاف ریلیاں نکال رہے ہیں اور نعرے بازی بھی کر رہے ہیں۔
مقامی عبادت گاہوں کو خیر آباد کہنے کے لیے آخری بار تقریبات کا اہتمام بھی جاری ہے۔ لڑائی میں دونوں ممالک کے ہلاک ہونے والے فوجیوں کی لاشوں کا تبادلہ بھی کیا جا رہا ہے۔ آرمینیا، آذربائیجان اور روس کے درمیان ہونے والے معاہدے کے مطابق روس نے امن قائم رکھنے کے لیے 2000 فوجی اہلکاروں کو 16 مقامات پر تعینات کیا ہے۔ رومانیہ کے ایک سرکاری اسپتال میں آگ لگنے سے 10 مریض ہلاک ہو گئے، 10 مریض شدید زخمی ہوئے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق رومانیہ کے سرکاری اسپتال میں شارٹ سرکٹ سے آگ بھڑک اٹھی، جس سے اسپتال میں داخل کورونا کے 10 مریض ہلاک ہو گئے اور 10 کی حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ زخمیوں میں ڈاکٹر بھی شامل ہیں۔ امدادی ٹیموں نے کافی جدوجہد کے آگ پر قابو پا لیا ہے۔ مغربی افریقی ملک نائجیریا کے 3 ریاستوں میں یلو بخار وبا کی شکل اختیار کر چکا ہے اور نومبر کے پہلے 15 دنوں میں اس سے 76 لوگوں کی موت ہو چکی ہے۔ مغربی افریقی ملک نائجیریا کے 3 ریاستوں میں یلو بخار وبا کی شکل اختیار کر چکا، اب تک 76 لوگوں کی موت ہو چکی ہے۔ مزید ہلاکتوں کا بھی خطرہ ہے۔ حکومتی ترجمان کے مطابق ڈیلٹا ریاست میں مجموعی طور پر 35 اموات ہو چکی ہیں۔ 33 اموات انگونو ریاست میں اور 8 اموات باؤچی ریاست میں ہوئیں۔ اب بھی 222 مریض زیر علاج ہیں۔ اور اب خبریں کھیل کے میدان سے۔ بنگلہ دیش کے 17 سالہ سعادت الرحمان نے انٹرنیشنل چلڈرنز پیس پرائز جیت لیا۔ سعادت کو سائبر بلنگ کے شکار نوجوانوں کی آواز بننے پر امن انعام سے نوازا گیا۔ بنگلہ دیش کے نوجوان سعادت کو پاکستان کی ملالہ یوسفزئی نے منفرد انداز میں آن لائن ٹرافی پیش کی۔ سعادت رحمان نے سائبر ٹینز کے نام سے ایک موبائل ایپ تیار کی ہے، جس کی مدد سے سائبر بلنگ کا شکار نوجوان اپنی پریشانی کو رضاکاروں کے ذریعے ایک گروپ کے ذریعے پولیس اور متعلقہ محکموں تک پہنچا سکتے ہیں۔ سعادت رحمان کا کہنا تھا کہ وہ انعام میں ملنے والے $1,18,000 کو اپنے موبائل ایپ کو زیادہ سے زیادہ نوجوانوں کو دستیاب کرنے کے لیے استعمال کریں گے۔ پی ایس ایل کی رونقیں بحال ہو گئی۔ ہسپتال میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے، تبدیلی ضلع انتظامیہ غائب ہو گئی ہے۔ ہسپتال میں سیوریج کا پانی داخل ہونے سے بیماریاں جنم لینے لگی ہیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عاصم علی سے۔ جی عاصم، بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جلال پور بھٹیاں سرکاری ہسپتال میں۔ اگر بات کی جائے ہسپتال کی صفائی ستھرائی کی تو اس وقت ہسپتال جو ہے وہ گندگی میں تبدیل ہو چکا ہے، جوڑ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اور اب میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، یہ جو ہسپتال کی برونی دیوار ہے اس کو گرے ہوئے تقریباً 3 منتھ ہو چکے ہیں اور ابھی تک جو ہے وہ اس کی مرمت کا کام نہیں کیا جا رہا۔ اور جو سیوریج کا گندا بدبودار پانی ہے وہ اس وقت جو ہے ہاسپٹل میں تالاب کا منظر جو ہے وہ پیش کر رہا ہے۔ جو سیوریج کا پانی ہے وہ اب ہسپتالوں کی بنیادوں میں داخل ہونا شروع ہو چکا ہے اور ہسپتالوں کی بنیادوں میں پانی داخل ہونے سے جو ہے وہ ہسپتال کی بنیادیں کھوکھلی ہونا شروع ہو چکی ہے اور جس سے وہ دیواروں کے گرنے کے خطرات بھی جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں۔ کثیر تعداد میں شہریوں نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ اور ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ اس ہسپتال کی صفائی ستھرائی اور اس دیوار کو جو وہ تعمیر کروایا جائے تاکہ لاکھوں کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر کیا گیا ہاسپٹل جو ہے۔ دیپال پور شہر اور اس کے گرد و نواح میں موسم سرما کی پہلی بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ لڈا بازار کی رونقیں بحال، شہریوں نے گرم کپڑے نکال لیے۔ دیپال پور شہر اور اس کے گرد و نواح میں موسم سرما کی پہلی بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ بادلوں کی گھن گرج اور تیز بارش کے باعث موسم میں کمی ہونے سے موسم صاف سہانا اور سرد ہو گیا۔ بارش کے باعث موسم میں خنکی آ جانے کی وجہ سے لنڈا بازار کی رونقیں بحال ہو گئی۔ شہریوں نے گرم کپڑے نکال لیے، جبکہ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ بارش کے باعث کھانسی نزلے کی وبا ختم ہو جائے گی۔ دوسری جانب شہریوں کو کورونا کی وبا پر قابو پانے کے لیے
SOPs पर अमल दरामद कराना होगा। तेज बारिश की वजह से बाजारों में पानी खड़ा हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम अबर आलूदा रहेगा और सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा। मियां चनू शहर और इर्द गिर्द देहातों में सीवरेज के आलूदा पानी से सब्जियों की काश्त जारी है, जो मुख्तलिफ खतरनाक बीमारियों की सबब बन सकती है। सीवरेज का गंदा पानी सब्जियों में सस्ती खाद के तौर पर इस्तेमाल होने लगा। मजीद तफसीलात जानते हैं राव अब्दुल कदीर की इस रिपोर्ट में। मियां चन्नू में सीवरेज का गंदा पानी सब्जियों में सस्ती खाद के तौर पर इस्तेमाल होने लगा। गंदे पानी से काश्त होने वाली सब्जियां मुख्तलिफ खतरनाक बीमारियों की सबब बन रही हैं। मियां चन्नू में सीवरेज के गंदे पानी से धनिया, गोभी, शलजम, गाजर, मूली और पालक की काश्त सबसे ज्यादा हो रही है। इन इलाकों में कर्मा वाले CNG की बैक, रहमान सिटी के इर्द गिर्द चक नंबर 30 और मियां चन्नू के साथ वाले देहातों में चक नंबर 125, झंडे वाली, बाऊजान कॉलोनी, चक नंबर 126 शामिल है। काश्तकारों के मुताबिक सीवरेज के गंदे पानी से सब्जी की पैदावार अच्छी, जबकि शहरी इसको मुज़रे सेहत करार देते हैं। माहिरीन के मुताबिक सीवरेज के पानी से सब्जियों की काश्त खतरनाक बीमारियों का बायस बन रही है। वासा हुकाम की नाअहली की वजह से न सिर्फ सब्जियां मुज़रे सेहत काश्त हो रही हैं, बल्कि ज़ेर ज़मीन पानी भी जहरीला होता जा रहा है। शहरियों के मुताबिक सीवरेज के इस गंदे पानी से काश्त होने वाली फसलों से भी फैलने वाली बीमारियों को रोकने के लिए ठोस हिकमत अमली इख्तियार करना होगी। कैमरामैन टीम के साथ राव अब्दुल कदीर। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। अभी आपको बताएं कि खानेवाल डिप्टी कमिश्नर की हदायत पर म्यूनिसिपल कमेटी के एंटी तजावुजात स्क्वाड का क्रैकडाउन दौराने टी चौक, अयूब चौक, रज़ाए मुस्तफा चौक, लियाकत बाजार से आरजी और पुख्ता तजावुजात का सफाया कर दिया गया। मजीद देखते हैं मलिक उस्मान की इस रिपोर्ट में। खानेवाल डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर अब्बास शिराजी की हिदायत पर म्यूनिसिपल कमेटी के एंटी तजावुजात स्क्वाड ने क्रैकडाउन के दौरान टी चौक, अयूब चौक, रज़ाए मुस्तफा चौक, लियाकत बाजार से आरजी और पुख्ता तजावुजात का सफाया कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर बख्तियार इस्माइल ने चीफ ऑफिसर इफ्तिखार बंगिश के हमरा ऑपरेशन की निगरानी की। ऑपरेशन के दौरान सड़कों के दरमियान डिवाइडर्स और साइडों पर लगे साइन बोर्ड उखाड़ दिए गए और आमदोरफ्त में रुकावट बनने वाले सामान को सरकारी तहवील में लेने के साथ साथ पुख्ता तजावुजात मस्मार कर दी गई। कार्रवाई में भारी मशीनरी और अफरादी कुव्वत का इस्तेमाल किया गया। डिप्टी कमिश्नर मखसूस हद से तजावुज करने वाले दुकानदारों को सबक सिखाने का हुक्म देते हुए दीगर इलाकों को भी तजावुजात से पाक करने की हिदायत की। असिस्टेंट कमिश्नर ने कार्रवाई के हवाले से कहा कि ताजिर हजरात दूसरे बाजारों से आज खुद तजावुजात हटा दें, बसूरत दीगर इंतजामिया सख्त एक्शन लेगी। कैमरामैन मुनीब रजा। सादिकाबाद में हल्का PP 266 के MPA सरदार मुमताज अली चांग ने ऑपोजिशन में होने के बावजूद हल्के की आवाम की सहूलत के लिए 7 एम्बुलेंस और 7 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह कर दिया है। इस हवाले से मजीद देखते हैं दनी बख्श महर की इस रिपोर्ट में। हल्का PP 266 के MPA सरदार मुमताज खान चांग ने UC बेगमहार और UC बिंदौर अब्बासिया में एम्बुलेंस सर्विस और UC ढंडी में 2 RO प्लांट्स का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA मखदूम सैयद मुर्तजा महमूद और MPA सरदार मुमताज खान चांग ने किया। इस मौके पर सरदार मुमताज खान चांग का कहना था कि ये हल्का PP 266 जो पंजाब का आखिरी हल्का बनता है, इसके अंदर हुकूमती कोई फंड ना होने के बाद हमने अपनी मदद ये 7वीं एम्बुलेंस 7 यूनियन काउंसिलों में एम्बुलेंस हमने दे चुके हैं और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि हम ये 14 यूनियन काउंसिल के अंदर एम्बुलेंस सर्विस इसी साल मुकम्मल करें। MNA मखदूम सैयद मुर्तजा महमूद का कहना था कि लेकिन आज माशाल्लाह टिल्लू रोड भी मुकम्मल थी गई है। मेरे उत्ते एक ब्याह बोझ भी है, मुमताज चांग से उत्ते भी एक ब्याह बोझ है कि असां ठेड़ दी रोड बनावनी है। इंशाल्लाह असां ऐलान कीती वेंदू कि असां पूरी कोशिश करते इंशाल्लाह ये रोड भी मुकम्मल करवेसू। असें को तुसेडी तकलीफें दा एहसास है, तुसेडी महरूमियत दा एहसास है। असां असेंबली में तुसेडी नुमाइंदगी करेंदू, असां इलाके में तुसेडी नुमाइंदगी करेंदू। इंशाल्लाह इन्हें ताल्लुक फिरा कायम रहे। मजीद MPA मुमताज चांग का कहना था कि हमने 7 यूनियन काउंसिल्स में 7 एम्बुलेंस और 7 RO प्लांट्स नस्ब करवा दिए हैं और इंशाल्लाह इसी साल मजीद 7 यूनियन काउंसिल्स में 7 RO प्लांट्स और 7 एम्बुलेंस फराम कर दी जाएंगी। कैमरा टीम के साथ धनी बख्श मार, TV टुडे न्यूज, सादिका। सर्दी की आमद के साथ ही मेंठार में मछली की रेडियां सज गई हैं। मेंठार की मकामी सौगात चिड़ा मछली के चर्चे हैं, जो जायके के लिहाज से अपनी मिसाल आप है। चिड़ा मछली खरीद कर बड़े शहरों में अपने दोस्तों को
हिफ्ज भी किए जाते हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा मोहम्मद मुनीर की इस रिपोर्ट में। होते ही शहरियों ने मछली अड्डों का रुख कर लिया। यहाँ पे मछली अड्डे सज गए हैं। और अगर बात की जाए चिड़ा मछली की, तो उसके जो है वो चर्चे आम है। चिड़ा मछली जो है इसका वजन जो 1 पाव से आधा किलो तक होता है। ये सेम के एक कड़वे पानी में पाई जाती है, जो कि जायके के लिहाज से अपनी मिसाल आप है। ये गोश्त की निस्बत सस्ती भी है। शहरी जो है वो ज़ौक़ ना ज़ौक़ मछली खरीद रहे हैं। शहरियों का कहना है कि मछली खाने से इंसान सेहतमंद और तरोताज़ा रहता है और एक मोटापे से भी इसमें निजात मिलती है। इस वक्त हमारे साथ एक शहरी मौजूद है यहाँ पे, जो मछली की खरीदारी करने आए हैं। मजीद उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। चिड़ा मछली जो है हमारे इलाके बंगला मंठार की सौगात है। सेम के पानी में इसकी परवरिश होती है और सर्दी की आमद के साथ ही दाम में भी इजाफा हो जाता है। बंगला मंठार में इस वक्त जो है चिड़ा मछली के जो अड्डे बन चुके हैं और लोग जो है अपने रिश्तेदारों को अभी दोस्तों को जो है ये गिफ्ट के तौर पर इस्तेमाल होती है। इसमें इसकी बेसिक वजह ये है कि ये गोश्त की निस्बत जो है ये सस्ती होती है, जिस वजह से इसकी मांग में भी इजाफा होता है और लोग इसको खरीदते भी हैं और शौक से खाते भी हैं। इसमें वजह भी ज़्यादा होती है। सांगला हिल में असिस्टेंट कमिश्नर सारा लोनी की जानिब से तजावुजात के खिलाफ यकतरफा कार्रवाई। स्टे ऑर्डर होने के बावजूद नून लीगी कारकुन की मवेशी हवेली और घर बिस्मार कर दिए गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन मियां अजीम दस्तगीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, असिस्टेंट कमिश्नर सारा लोनी ने नवाही गांव हमराजपुरा में मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाई की है और मेरे साथ होने वाले घरों और हवेलियों को मिस्मार नहीं किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने इंक्रोचमेंट के लिए भारी मशीनरी मंगवाई तो मैंने इसको हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर और सनद हकूक मलकियत भी दिखाई, लेकिन असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल सारा लोनी ने मानने से इनकार कर दिया और मेरे खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज करवा दिया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना। आप देखते रहिए टीवी टुडे।